कहा अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो वीडियो है आज की आखिरी जन्नती जन्नती। का हाल। जैसे कि आपको पता है हमारे मरने के बाद हमारी किस्मत के भी दो पहलू होंगे, एक जन्नत एक जहन्नम। तो अगर आप जिसमें जाना चाहते हो वो अभी डिपेंड और करता है आपको कि उसी के अकॉर्डिंग अपने काम हाँ करने अपने होंगे। कर्म करने होंगे। आप जिस अकॉर्डिंग जहाँ पे जाना चाहते हो, जन्नत में या जहन्नुम में, वो आपको पृथ्वी पे काम करके जाना पड़ेंगे। तो भाई हम देखते हैं कि आखिरी जन्नती का क्या हाल होगा। मौलाना तारिक जमील जी का ये बयान है, तो इसको सुनते हैं हम और फिर करते हैं बाकी चैनल को बातें सब्सक्राइब जरूर डिस्कस। करें गाइस। कबीरा गुनाह करने वाला जहन्नुम में जाएगा, माफ कर दो उसका कानून, उसकी रहमत है। ये आखिरी इंसान जहन्नुम से निकलेगा, आखिरी सबसे ज्यादा सजा काट के निकलेगा। जब वो जन्नत के दरवाजे पर अल्लाह ताला उसको ना ऊपर लाएंगे, यहाँ ऐसे आ जाएगा, ये पीछे कमर को आग लग रही है और ये आज़ाद हो गया है। अब अल्लाह इससे दिल लगी फरमाएंगे, इसको एक दर्जा दिखाएंगे, कहेगा या अल्लाह मुझे ये नसीब फरमा दे, मेरी कांड सड़ गई है, मुझे वहाँ पहुँचा दे। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अगर मैंने वहाँ पहुँचाया फिर कोई मांगेगा? का नहीं, कुछ नहीं मांगता, मानता ही बहुत। जब वो पहुँचेगा अभी उसका आखिरी मर्तबा आगे, तो अल्लाह एक और दर्जा दिखा देगा। जब उसे देखेगा तो इंसान की तबीयत में लालच तो है, रुकता तो है नहीं। थोड़ी देर बाद कहेगा या अल्लाह ऐ दे दे, तेरी कड़ी कमी। तो अल्लाह ताला कहेंगे फिर और मांगेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं मांगता। तो अल्लाह ताला वहाँ पहुँचा दे, फिर एक और दिखा देगा। थोड़ी देर तो सब्र करेगा, फिर कहेगा या अल्लाह कोई गल नहीं, ऐ दे दे, तेरे को उनका घाटा है। और मांगे? नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, तेरी इज्जत की कसम। अब अल्लाह उसको उसका असली दर्जा दिखाएगा। लेकिन अब ये डर जाएगा कि इतनी बारी मैं चक्करबाजी की थी, जो हूँ मंगया था कि वापस टिकट ना लगे, लिहाजा वो चुप हो जाए, मांगेगा। अब अंदर ही अंदर वो डर रहा है और उधर बेसब्रा भी हो रहा है। आदमी पैदल होता है, चल कोई साइकिल ही दे दे, मैं सुराह भी दे दे, कोई गल नहीं, चलावा तो सही। जब साइकिल आता है तो कोई मोटरसाइकिल गुजरता अल्लाह सही, या कोई मोटर साइकिल दे दे, मैं भाਵੇਂ सजुकी हो वो तो दे। जब सजुकी मोटरसाइकिल आ जाता है फिर गाड़ियों देखते पे कहते यार कोई मोटर ही दे दे, भाਵੇਂ सजुकी हो। जब सजुकी आती फिर आंदा यार टोयोटा दे दे, जब टोयोटा आती यार लैंड क्रूजर दे दे। मुकदा तो किदा ही नहीं आता हिरस हवस, इसलिए मेरे नबी फरमाया कब्र की मिट्टी तेरे हवस को भरेगी। जो वो चौथा दर्जा नजर आएगा ना, जो उसका असल ठिकाना है, अब डरेगा कि कहीं रिवर्स ना हो जाऊं। अब अल्लाह कहेगा मेरे बंदे अल्लाह तसअल, मांगते नहीं हो, मांगते नहीं। कहेगा या अल्लाह अब मुझे डर लगता है कहीं तुम मुझे पीछे ही ना हटा दे। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अच्छा ये बता, मैं आपको बता रहा था कि ला इलाहा इल्लल्लाह पासपोर्ट है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वीज़ा है। किस मुल्क का वीज़ा है जिसका सबसे छोटा दर्जा, छोटे पर मैं इतना जोर लगा रहा हूं और मेरे को जोर है ही कोई। अब वो बताने लगा हूं। अब अल्लाह उसे कहेगा अच्छा मेरा बंदा ये तो बता, मैंने जिस दिन दुनिया बनाई थी उस दिन से लेकर जिस दिन खत्म की थी उसका 10 गुना करके तुम्हें दे दूं, राजी हो? 10 गुना इस धरती का, आज का नहीं दुनिया के पैदा हुए साइंसदान कहते हैं 25 से 30 अरब साल है, ठीक? और पता नहीं आगे कब चलेगी। खैर हूं पिछा थोड़ा ही काम रह गया, तो 10 गुना दे दूं। वो उसको यकीन नहीं आएगा, बेयकीनी में कहेगा या अल्लाह रब्बो के हासा की थी जाना मेरे नाल हासता ना कर। तो अल्लाह कहेगा मैं हासा नहीं कर रहा, मैं सच्ची मर। चल अब ये दाखिल होगा और जब दरवाज़ा खोलेगा और नौकर को देखेगा तो यूं सर झुकाएगा। वो कहेगा मेरे आका क्या हुआ? कहेगा तुम फरिश्ते नहीं? नहीं नहीं मैं तो आपका नौकर हूं, और मेरे जैसे 80,000 नौकर हैं आप, कुछ थोड़ी दूर चलेगा तो एक नूर की चमक उठेगी, तो सजदे में सर अपने आप को सजदे में गिराएगा। वो फिर कहेगा मेरे आका ये आप क्या कर रहे हैं? वो कहेगा ये सामने जो नूर है ये मेरे अल्लाह का नूर है, मैं अल्लाह को सजदा कर रहा हूँ।
کہے گا یہ آپ کے اللہ کا نور نہیں ہے، یہ آپ کے گھر کی روشنی ہے، لائٹنگ۔ آگے چلے گا تو قالین آ جائے گا، اس قالین پر کتنا چلنے کا ہے یہ زمانہ، 40 سال چلتا جائے گا تو تب جا کے وہ قالین ختم ہوگا۔ 40 سال دنیا کے، وہاں تو 4 سیکنڈ میں اسے طے کرے گا۔ 40 سال لمبی کارپیٹنگ۔ نوابہ بہاولپور نے انڈیا سے بزرگ کو بلوایا تھا تو ان کے لیے کارپیٹنگ کی تھی، اسٹیشن سے لے کر محل تک، تو سارے ہندوستان میں غلغلہ مچ گیا، شور مچ گیا کہ نواب بہاولپور نے اتنا 4 میل لمبا قالین بچھا دیا۔ ادنا جو سب سے آخری لتر کھا کے جنت میں جائے گا، اس کی کارپیٹنگ 40 سال، آگے 80,000 نوکر۔ میں آیا ہوں تو یہ پھول لے کے کھڑے ہوئے تھے، وہ سارے پھول لے کے کھڑے ہوں گے اور کہیں گے اما آن لسیدنا ان نزورہ، ارے ہمارے آقا سارے جنتی جنت میں چلے گئے، آپ کدھر رہ گئے؟ ہم تو حضرت سکنے پہ گئے۔ وہ کہ شکر کرو میں آ گیا جب میں نے بڑے لتر پہ، بڑی دلائی ہوئی جو میری، تو انہوں کیا پتہ تیرے کی فرشتیاں مار مار تباہی پھیر چھڑ گئے۔ 80,000 نوکر، کوئی تنخواہ ان کے ذمہ نہیں، سب اللہ پر پوری کرے گا، کھلانا پلانا سب اللہ کے ذمہ، پہنانا سب اللہ کے ذمہ۔ ہاں تمہیں پتہ ہے جنت میں قد کیا ہے؟ 130 فٹ، 130 فٹ۔ آدم علیہ السلام کو اللہ نے 130 فٹ کی ہائٹ پہ بنایا تھا، ہماری اماں جان بھی 130 فٹ کی تھی۔ یہ بات تو شاید آپ سب کو پتہ ہے کہ یوسف علیہ السلام دنیا میں سب سے خوبصورت مرد آئے، یہ بات شاید بہت سوں کو پتہ نہ ہو کہ اس کائنات کی سب سے خوبصورت عورت حضرت حوا ہے۔ حضرت حوا سب سے حسین عورت، وہ بھی 130 فٹ کی تھی۔ جب جنت میں جائیں گے تو اللہ کے فضل سے اس قد کے ساتھ نہیں جائیں گے، یہ تو قد ایڈا سارا ہے، اور جنت کی حور 130 فٹ، تم گئے 5.5 فٹ، تو وہ جج پا کے پندے ہوتے۔ اب وہ 130 فٹ ہائٹ ہو اور ڈاکٹر یوسف 5.5 فٹ دا اندر گیا تو وہ جج گم ہو جاؤنا، اس اگر میرا ہسبینڈ گیا کہ دیکھا بے پاسے سجے پاسے جولی ہے جو مغرور۔ تو 80,000 نوکر کہیں گے کہاں رہ گئے؟ وہ کہے گا شکر کرو میں آ ہی گیا جائے۔ پھر جب یہ میدان میں اس کو بٹھائیں گے، 80,000، ایک ہاتھ میں برتن ایک ہاتھ میں پیالہ، 80,000 ڈرنکس اور 80,000 کھانے۔ یہ کھائے گا پخانا نہیں، پیے گا پیشاب نہیں، کھائے گا لذت میں کمی نہیں، پیے گا لذت میں کمی نہیں۔ کھانے کا نظام الگ ہے، پینے کا نظام الگ ہے۔ کھا پی کے جب فارغ ہوگا کہیں گے اب آپ اپنے اہلیت سے مل لیں، اپنی بیگم صاحب سے مل لیں۔ جنت کی حور یہ ایک دم غائب ہو جائیں گے، سامنے سے جب پردہ ہٹے گا تو ایک اور کائنات نظر آئے گی، اور اس پر ایک لڑکی یوں بیٹھی ہوگی ایسے ٹھیک لگا کے، تھوڑا تختی چھوٹا نہیں تو میں دونوں بھی کھاواں ایسے کر کے، تو ایسے کر کے بیٹھی ہوگی۔ تو وہ جب اس پر نظر پڑے گی نا جنت کی لڑکی پر، تو اس کی آنکھیں ایسی پھٹی رہ جائیں گی، ایسے ہی رہ جائیں گی، وہ دیکھتے جا رہا دیکھتے جا رہا، 40 سال بس ایسے ہی بیٹھا رہے گا۔ جس نے جنت کے کالے کالے دوزخ کے کالے فرشتے دیکھے ہوں، وہ حور نو وے کہ مرے گا نہیں تو اور کیا ہو، وکھی جندہ وکھی۔ آخر وہ بولے گی اما لک فینا من رغبت، میرے آقا آپ میرے پاس نہیں آئیں گے؟ پھر اس کو ہوش آئے گا، ارے بی بی تو کون ہے؟ کہتے تیری بیگم اور کون، تیرے انتظار میں بیٹھے بیٹھے گھڑیاں بیت گئیں۔ تو یہ سب سے ادنا درجے کی جنت ہے، تو اعلیٰ درجے کی جنت کیا ہوگی؟ اور یہ ایمان والی عورت، یہ ایمان والی عورت جو دنیا میں اللہ اس کے رسول کو راضی کر کے چلی گئی، اس جنت کی لڑکی سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی۔ میرے بچوں، اللہ رسول سے تعلق بنا، محمدی بن جاؤ، ڈاکٹر کی ڈگری بھی لو اور ساتھ محمدی ڈگری بھی لو۔ ڈاکٹر کی ڈگری موت پہ بیکار ہو جاتی ہے، اور محمدی ڈگری ایسے کھل کے سامنے آتی ہے کہ دنیا بھی تمہاری، آخرت بھی تمہاری، قبر بھی تمہاری۔ یہ تبلیغ اس کو سیکھنے کی ایک خوبصورت محنت ہے۔ اپنی زندگی 24 گھنٹے کی زندگی میں صرف 5 نمازیں فرض ہیں، نہ چھوڑو، نماز نہ چھوڑو، نماز نہ چھوڑو، کسی حال میں نہ چھوڑو۔ میرے نبی کے نواسے نے کربلا میں پڑھ کے تاریخ بنا دی قیامت تک کے لیے کہ کربلا جیسی
शिद्दत हो तो भी नमाज नहीं छूट सकती। रोज़ा छूट सकता है, मुसाफिर है, बीमार है, हज छूट सकता है, पैसा कोई नहीं, ज़कात छूट सकती है, पैसा कोई नहीं, नमाज नहीं छूट सकती। तो जितने आप बैठे हो, असातिज़ा हैं, बच्चे बार बच्चे, नमाज ना छोड़ना, मैं हाथ जोड़ता हूँ, नमाज ना छोड़ना। भाई कैसे रिक्वेस्ट कर करके कहते हैं, है ना, हर एक चीज़ को कि भाई ये नमाज मत छोड़ना है, मत छोड़ना। और बाकी ये था, ये होगा आखिरी जन्नत का हाल। एक तो वो 40 साल वाला जो, और ये भी इन्होंने स्टार्टिंग का बताया कि स्टार्टिंग में जन्नत मिलेगी, ऐसी मिलेगी। जो आखिरी वाली जन्नत होगी भाई, वो सोचो कैसी होगी, है ना। और भाई 40 साल एक कारपेट लंबा, तो भाई मतलब कि मैं पता है अपने आप को रख रहा था, जैसे वो बता रहे थे ना कि फिर मैं एंड में डर गया कि कहीं मुझे वापस ना भेज देंगे। हाँ, 40 साल जैसे मतलब मैं बताता हूँ, जैसे उनकी वो बता रहे थे ना, उनकी खुदा के साथ बात हो रही है, सामने वो खड़े हैं, सामने ये खड़ा है इंसान, तो मैं अपने आप को इमेजिन कर रहा था, वहाँ पे मेरे को क्वेश्चन पूछेंगे, मैं बोलूँगा हाँ ठीक है, ये कर दो, वो कर दो। लास्ट में है ना, मैं अपने आप को इमेजिन कर रहा था उस जगह पे। और अब आप जन्नत में जाना चाहते हो, ये आपके हाथ में है। इतने अच्छे काम करो, इतने अच्छे काम करो, किसी को बुरा मत रखो, सिर्फ अपने काम से मतलब रखो, और किसी के बारे में बुरा सोचो ही मत। भाई अपनी तरफ से जितनी हेल्प हो पाती है दूसरे की उतनी करा करो, और किसी को रोक टोक ना करा करो, या किसी को भी बुरा मत कहा करो, तभी आप जन्नत में जा पाएंगे। और बाकी ये अपने अमाल अच्छे रखें। सो गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट बाय वीडियो में। बाय।